नए वायरस के बाद हुकूमत पाकिस्तान के भी हंगामी इकदामात शुरू। जनूबी अफ्रीकी रीजन के 6 ममालिक पर सफरी पाबंदियां लगा दी। कोई परवाज किसी भी सूरत पाकिस्तान लैंड नहीं कर सकेगी। हांगकांग के लिए भी सफरी पाबंदियां। साउथ अफ्रीका, हांगकांग, मोज़म्बिक और नामीबिया को भी सी लिस्ट में शामिल कर दिया गया। असद उमर कहते हैं हंगामी इकदामात जरूरी हैं। 12 साल और इससे ज़ायद उम्र के तमाम अफराद के लिए वैक्सीनेशन जल्द मुकम्मल करनी होगी। सालों इंतजार के बाद 17 NOCs के साथ इमारत तामीर होती है, फिर एक हुक्म आता है कि सब तोड़ दें। सुप्रीम कोर्ट ही एक इदारा बना दे जो इजाजत दिया करे। ऐसा ना हो सब एक पेज पर हों और पाकिस्तान में काम बंद कर दें। चेयरमैन आबाद मोहसिन शेखानी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा कराची के साथ जुल्म हो रहा है, एहसास महरूमी बढ़ रहा है। क्या इमारत एक दिन में बनी? क्या इदारों की जिम्मेदारी नहीं बनती थी? वजीर आला सिंध और चीफ सेक्रेटरी जिम्मेदार बने। इदारे चलाए नहीं जा रहे तो इनकी निजकारी कर दें। इन हालात में आबाद काम करने की हालत में नहीं। कमिश्नर, DC और पुलिस समेत सब अपनी नौकरी बचाने के चक्कर में शहर को तबाह कर रहे हैं। मसाइल हल ना हुए तो कराची के बाद बाकी शहरों में काम बंद कर देंगे। दो 200 के बजाय 400 मजदूर लगाएं, नस्ला चावर एक हफ्ते में लाजमी गिराएं। सुप्रीम कोर्ट का 26 नवंबर की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी। नस्ला टावर गिराने के अमल को महफूज बनाने की हिदायत। तिजोरी हाइट्स केस का तहरीरी फैसला भी जारी। बिल्डर को मलबा उठाने के लिए 20 दिन की मोहलत। आइंदा हुक्म तक तिजोरी हाइट्स कमिश्नर कराची की तहवील में रहेगी। अदालती हुक्म के मुताबिक दिन भर मिसमारी का काम जारी रहा। एक क्रेन छत पर पहुंचा दी गई। खिड़कियां और दरवाजे तोड़ने के बाद बिल्डिंग का मजीद हिस्सा गिराया जा रहा है। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा एक दिन में 2 फ्लोर गिराए जाएंगे। एक हफ्ते में ही ऑपरेशन मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। जिन लोगों की वजह से रुकने असम्बली बना उनके सामने नजरें झुकाकर नहीं चल सकता। वजीर या रुकने असम्बली ना रहूं तो परवाह नहीं। सईद गनी कहते हैं अपने लोगों की छत ना बचा सका तो हुकूमत और वजारत में रहने का कोई फायदा नहीं। अवाम के हुकूक की बात करते रहें। ये नाइंसाफी है कि हम मकीनों की आवाज ना बने। बिल्डर अगर पैसे देगा भी तो उनका ऐसा घर दोबारा नहीं बनेगा। जिन्होंने घर खरीदे बता दें उनका क्या कसूर है। लोगों से छतें छीनकर इंसानी अलमिया को जन्म देने की कोशिश की जा रही है। तौहीन अदालत नहीं कर रहा मगर बोलने की इजाजत होनी चाहिए। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की मुबैना ऑडियो का मामला अदालत पहुंच गया। ऑडियो और अदलिया पर इल्जामात की तहकीकात की जाएं। सिंध हाई कोर्ट बार के सदर और जुडिशल कमीशन के मेंबर की दरख्वास्त के मुताबिक ऑडियो से तासुर मिलता है अदलिया बैरूनी क़ुव्वतों के प्रेशर में है। अदलिया के वक़ार को नुकसान पहुंचा है। अदलिया की आज़ादी पर अहम नौयत के सवालात उठाए हैं। साकिब निसार का एक एक लफ्ज हकायक और पिछले चंद साल में होने वाले वाकयात से मुताबिकत रखता है। मरियम नवाज कहती हैं यही वाकयात वो अनमिट सबूत हैं जिनसे ना साकिब निसार इनकार कर सकते हैं ना ही छुपा सकते हैं। दुनिया की कोई अदालत भी इन्हें नहीं झुटला सकती। हिसाब और जवाब तो देना पड़ेगा। अदलिया को मरियम नवाज और नून लीग के खिलाफ नोटिस लेना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी का मुतालबा। कहा जाली वीडियो और ऑडियो बनाना नून लीग का वतीरा बन चुका है। नून लीग की कोशिश थी अदलिया पर दबाव डाला जाए। राना शमीम मुस्लिम लीग नून के ओहदेदार हैं, उन्हें गिलगित का चीफ जज लगाया गया। ये लोग जायदादों का जवाब नहीं दे रहे, आए बाएं शाएं पर लगे हैं। मरियम नवाज और उनके शौहर को दीगर काम छोड़कर ऑडियो वीडियोस का काम करना चाहिए। मुल्की इदारों के खिलाफ मुहिम के लिए सहाफ़ियों को भी इस्तेमाल किया गया। वफाकी काबीना ने सऊदी अरब से उधार तेल खरीदारी का मुआहिदा करने की मंजूरी दे दी। सऊदी अरब पाकिस्तान को 1 साल तक माहाना $100 मिलियन का उधार तेल फराहम करेगा। तेल की अदायगी के साथ 3.80% मार्जिन अदा करना होगा। 1 साल के मुआहिदे को बाद में बढ़ाया जा सकेगा। काबीना ने सऊदी अरब के $3 अरब के ज़खायर स्टेट बैंक में रखने का मुआहिदा भी मंजूर कर लिया। $3 अरब 1 साल के लिए जमा रहेंगे जिस पर सालाना 4% मुनाफा अदा करना होगा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कहना है कि डॉलर की तारीखी बुलंदी और रुपए की गिरती कद्र मुल्क में हुकूमत और दुरुस्त माशी पॉलिसी न होने का सबूत है। जब वजारत खजाना अपने मुशीर खजाना के बयान की तरदीद करे, झूठे आदाद शुमार दिए जाएं,
تو پھر معیشت کا ایسے ہی دھڑم تختہ ہوتا ہے۔ قرض، مہنگائی، خسارے، مہنگا ڈالر، الغرض، ہر طرف تباہی ہے۔ ملک میں اگر عوام کی منتخب حکومت ہوتی تو آج یہ صورتحال نہ ہوتی۔ نیب کب کسی کی جائیداد ضبط کر سکتا ہے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اصول وضع کر دیے۔ عدالت نے لیاقت قائم خانی کیس میں رشتہ داروں اور بھائیوں کی گاڑیوں کو ضبط کرنا غیر قانونی قرار دے دیا۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ ضبط کی گئی جائیداد کا ملزم اور جرم سے تعلق ہونا ضروری ہے۔ لیاقت قائم خانی کے گھر سے برآمد 8 میں سے 5 گاڑیوں کی ضبطگی غیر قانونی تھی۔ نائب شاہ رخ جمال اور دیگر کی گاڑیوں کی ضبطگی کا کیس سے تعلق نہیں دکھا سکا۔ گاڑیاں واپس نہ کرنے کا احتساب عدالت کا فیصلہ کالعدم قرار۔ احتساب عدالت کو 5 گاڑیاں جلد اصل مالکان کے حوالے کرنے کی ہدایت۔ چائلڈ پورنوگرافی ویڈیوز پھیلانے والے ضمانت کے مستحق نہیں، فیس بک انتظامیہ کی درخواست پر سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ۔ عمر خان نامی ملزم کی ضمانت مسترد، ٹرائل کورٹ کو کیس کا جلد فیصلہ کرنے کا حکم۔ سپریم کورٹ نے ریمارکس دیے کہ چائلڈ پورنوگرافی بچوں کے ساتھ زیادتی کے واقعات کی بڑی وجہ ہے، اس خطرے سے آہنی ہاتھوں سے نمٹنا ہوگا۔ ملزم کے خلاف شکایت براہ راست فیس بک انتظامیہ کی جانب سے دائر کی گئی تھی۔ ملک بھر میں گیس کی لوڈ شیڈنگ برقرار، سوئی گیس غائب ہونے سے گھریلو صارفین کو مشکلات، شہری مہنگی LPG اور لکڑیاں استعمال کرنے پر مجبور۔ کراچی، لاہور اور اسلام آباد سمیت مختلف شہروں میں کہیں گیس غائب اور کہیں پریشر میں کمی۔ لاہور، فیصل آباد اور سیالکوٹ کی فیکٹریوں کو بھی گیس کی قلت کا سامنا۔ سندھ اور بلوچستان کے نان ایکسپورٹ جنرل انڈسٹریز کے نجی بجلی گھروں کو گیس کی سپلائی بند۔ ادھر کراچی میں سہراب گوٹ کے قریب گیس پائپ لائن کی مرمت کے باعث کل شہر کے مختلف علاقوں میں سوئی گیس کی فراہمی معطل رہے گی۔ شمالی وزیرستان کے علاقے دتا خیل میں دہشت گردوں کا سیکیورٹی چیک پوسٹ کو ہدف بنا کر حملہ، دہشت گردوں کی فائرنگ سے 2 جوان شہید ہو گئے۔ 27 سالہ نائک رحمان کا تعلق چترال اور 22 سالہ شہید نائک عارف ٹانک کے رہائشی تھے۔ بھارتی پروپیگنڈا بے نقاب، پاکستان نے RSS چیف کے برصغیر پاک و ہند کی تقسیم کو کالعدم کرنے کے بیان کو مسترد کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ کہتے ہیں یہ پہلی بار نہیں کہ RSS سربراہ نے اس طرح کی فریب آمیز سوچ کا مظاہرہ کیا ہو۔ پاکستان امن کا خواہاں اور بھارتی جارحانہ عزائم کو ناکام بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ اگر ہم ٹھیک ہو جائیں تو کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہو سکتا ہے۔ پہلے اپنا گھر ٹھیک کرنے کی بات پر نواز شریف کے خلاف فتوے آ گئے تھے، اپنا گھر ٹھیک نہ کیا تو عالمی سطح پر ہمارا مقدمہ کمزور ہوگا۔ ترجمان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب کا کشمیر کانفرنس سے خطاب، کہا بھارت جتنا چاہے ظلم کر لے، کشمیری اپنے حق سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ امریکہ اور افغان عبوری حکومت میں مذاکرات، امریکی نمائندہ خصوصی برائے افغانستان کی دوحہ میں طالبان رہنماؤں سے ملاقات، افغانستان کی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ امریکی نمائندہ خصوصی کا افغانستان میں موجود امریکی شہریوں اور امریکہ کی مدد کرنے والے افغانیوں کے انخلاء پر زور۔ مظفر گڑھ میں چھٹی جیپ ریلی کے تیسرے مرحلے کا اختتام، اسٹاک کیٹیگری میں شرکاء نے دھول اڑاتے ٹریک پر خوب تیز رفتاری دکھائی۔ ایونٹ میں پریپیئرڈ کیٹیگری کا فیصلہ کن ریس کل ہوگی۔ ریلی کے اختتام پر فاتح ڈرائیورز میں انعامات تقسیم کیے جائیں گے۔